World News Headquarters। अस्सलाम वालेकुम। वर्ल्ड न्यूज़ हेडक्वार्टर्स में खुश आमदीद। मैं हूँ राफे मिर्जा और मैं हूँ अफशीन कुरैशी। हेडलाइंस आपने जानी, बुलेटिन की टॉप स्टोरीज में आज शामिल करेंगे। बड़े मगरमच्छ आजाद, पेट्रोल मजीद महंगा होगा, मफरूर की वापसी, MQM हुकूमत से अलहदा, लोड शेडिंग की इंतहा और बाबर के नाम एक और रिकॉर्ड। और वादे वफा ना होने पर इत्तेहादी हुकूमत से रूठने लगे। इत्तेहादियों की कड़ी तनकीद पर रद्दमल देते हुए बिलावल भुट्टो ने खरी खरी सुना दी। MQM ने पहले खूब इजहार नाराजगी किया, फिर ऐवान से वॉकआउट कर गए। गर्म सियासी माहौल ठंडा करने आसिफ अली जरदारी खुद कौमी असम्बली पहुंच गए। इत्तेहादियों को मनाने का मिशन जारी रहा। पार्लियामेंट की पिछली नशिस्तों पर साबिक सदर से वफाकी वजीर अयाज सादिक और आजम नज़ीर तारड़ ने मुलाकात की। वफाकी वजीर सरदार अयाज सादिक ने साबिक सदर को MQM की शिकायत से आगाह किया। वफाकी वज़रा से मुशावरत का सिलसिला तवील रहा। अयाज सादिक नोटिस लेते रहे। इत्तेहादी जमातों की जानिब से हुकूमत पर कड़ी तनकीद के बाद आसिफ अली जरदारी हंगामी तौर पर इस्लामाबाद पहुँचे हैं। ज़राए के मुताबिक आसिफ अली जरदारी और वज़ीर आज़म की मुलाकात भी जल्द होने का इम्कान है। PTI के मुनरिफ MNA अहमद हुसैन डिहर ने कहा है कि आज जो पेट्रोलियम लेवी आयद की गई है इसकी मुखालफत करता हूँ। मईशत डूबने की तरफ जा रही है। तमाम कवी क़यादत से अपील करता हूँ कि मिलकर बैठ जाएं। अहमद हुसैन डिहर ने कहा कि ऐसी मौशी पॉलिसी बनाई जाए जिससे कौम को फ़ायदा हो। हुकूमत से मुतालबा करता हूँ कि IMF से दोबारा मुज़ाकरात करें। IMF से 2 से 3 साल के लिए कर्जा जात की इक़साद को मुलतवी करवाएंगे। हुकूमत 300 यूनिट तक बिजली मुफ्त कर दे। यही नहीं बल्कि हुकूमत को चाहिए कि सोलर इंडस्ट्री को परवान चढ़ाएँ। CPEC को इसी साल ऑपरेशनल कर दें। कि आज जो पेट्रोलियम डेवलपमेंट लेवीज को आज लगाया गया है, मैं उसको ख़ास तौर पर अपोज करता हूँ। मैं समझता हूँ ये गरीब के लिए एक मर्ग मौत का पैगाम है और मुईशत डूबने की तरफ जा रही है। तमाम जमातों के हेड्स को ये अपील करता हूँ कि अगर आप लोग सिंसियर हैं इस मुल्क से, इस गरीब से, इस कौम से, तो आज सब इकट्ठे बैठें और एक ऐसी मुआशी पॉलिसी बनाएं कि जो मुआशी पॉलिसी 1 साल के लिए ना हो, 2 साल के लिए ना हो, 10 साल के लिए हो, जो हुकूमतों के तब्दील होने से मुआशी पॉलिसी मुतासर ना हो, जो गवर्नमेंट्स को फेवर न करें, कौम को, मुल्क को फेवर करें। IMF से दोबारा मुज़ाकरात किए जाए, IMF को दोबारा इसके ऊपर कन्विंस करने की कोशिश की जाए और IMF को रिक्वेस्ट किया जाए कि 2 या 3 साल के लिए हमारे कर्जों को मुअख्खर कर दिया जाए। मुल्क भर में बिजली का बहरान मजीद शिद्दत इख्तियार करने लगा। शॉर्टफॉल कंट्रोल से बाहर 7000 मेगावाट से तजावुज़ कर गया। 14 घंटे की बदतरीन लोड शेडिंग के खिलाफ कराची के ताजर और अवाम हुकूमत को कोसते हुए घरों से निकले। मुल्क भर के देही और शहरी इलाकों के लोग भी हाय हाय करते नजर आने लगे। सूरत सवानेज़े पर कयामत खेज गर्मी में बदतरीन लोड शेडिंग, हुकूमत का अवाम से इंतकाम। कराची में 12 से 14 घंटे की बंदिश, अवाम हुकूमत को बद्दुआएं देने लगे। आदमी जब आराम नहीं करेगा, सुकून नहीं मिलेगा, कैसे रोजगार में जाएगा? एक तो महंगाई, ऊपर से बेरोजगारी। बिल बेचती है 10,000 15,000, गरीब आदमी कहाँ से इतना भरेगा? 12 से लेकर 14 घंटे लाइट नहीं है। कहती है गवर्नमेंट हमने सही कर दिया, क्या सही करा? मुझे तो रोशनियों के शहर में अंधेरे बिखेरने के खिलाफ अवाम सीख पा। गार्डन PIB सखी हसन चौरंगी पर अवाम और ताजिरों का एहतजाज। मुल्क के दीगर शहरों में भी हालत खराब। शॉर्टफॉल 7000 मेगावाट से तजावुज कर गया। शहरों में 6 से 8 और देहात में 10 से 12 घंटे की लोड शेडिंग मामूल। मुल्क के चप्पे चप्पे के अवाम की मौजूदा हुकूमत को लानतान। लोड शेडिंग वाली हुकूमत मौजूए गुफ्तगू बन गया। सबसे ज्यादा टैक्स देने वाले शहर के लिए सबसे महंगी बिजली क्यों? कराची के ताजिर इंपोर्टेड हुकूमत पर बरस पड़े। छोटे ताजिरों की तंजीमों ने मुश्तरका न्यूज़ कॉन्फ्रेंस की। रेहान जावेद ने कहा कि मुल्क की तारीख में कराची के लिए बिजली की कीमत में सबसे बड़ा इजाफा होने वाला है। 1 यूनिट पर 11 रुपये 33 पैसे बढ़ाए जा रहे हैं। मुल्तान सखर मोटरवे पर मुसाफिर कोच और ट्रॉलर में तसादुम। हादसे में 2 मुसाफिर जिंदगी की बाजी हार गए। मुतादिद अफराद जख्मी हुए जिन्हें अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। रेस्क्यू हुकाम के मुताबिक हलाकतों में मजीद इजाफे का खदशा है। मुल्तान जाने वाली बस को हादसा रहीम यार खान से पहले तेज रफ्तारी के बाइस पेश आया।
لاہور کے علاقے جوہر ٹاؤن میں گھر میں گھس کر نامعلوم افراد نے باپ بیٹی پر حملہ کر دیا. ڈنڈوں کے وار سے باپ جاں بحق, بیٹی شدید زخمی ہوئی. باپ بیٹی کو اسپتال منتقل کیا گیا. پولیس نے لاش کو تحویل میں لے کر مردہ خانے منتقل کر دیا ہے. پولیس کے مطابق 24 سالہ زینب کی حالت خطرے سے باہر ہے. سی سی پی او لاہور نے واقعے کا نوٹس لے لیا. ایس پی صدر سے رپورٹ طلب کرتے ہوئے قتل میں ملوث ملزمان کی فوری گرفتاری کی ہدایت کر دی. روشنیوں کے شہر میں شہریوں کے مال کے ساتھ جانیں بھی غیر محفوظ. شہر میں جرائم کی بڑھتی واردات, پولیس عوام کو تحفظ دینے میں ناکام. شارع فیصل انویسٹیگیشن پولیس کی گلستان جوہر بلاک میں کارروائی کے دوران لڑکی سے زیادتی میں ملوث ملزم اسامہ گرفتار. تفتیشی حکام کے مطابق گرفتار ملزم اسامہ کے فرار ساتھی کی تلاش جاری ہے. اور یہاں آپ کو بتائیں کہ بہاولپور نگر میں پیش آیا انسانیت سوز واقعہ. ایس ایچ او کے کمرے میں لیڈی ڈاکٹر پر تشدد, ملزم نے تھپڑوں کی بارش کر دی. کمرے میں موجود شہریوں نے ڈاکٹر کی جان چھڑائی. پولیس نے دونوں کے خلاف مقدمہ درج کر لیا. وزیر اعلیٰ پنجاب نے نوٹس لیتے ہوئے آئی جی پولیس سے رپورٹ طلب کر لی. کراچی میں انسداد دہشت گردی عدالت نے بھتہ خوری کے مقدمے میں مجرم کو 8 سال قید کا حکم دیا. عدالت نے اشتہاری ملزم سید وسیم مشتبہ کو عدم موجودگی میں سزا سنا دی. ملزم کے خلاف استغاثہ جرم ثابت کرنے میں کامیاب رہا. ملزم نے کنٹونمنٹ بورڈ کلفٹن کے افسر سے $10,000 بھتہ مانگا تھا. مجرم کے خلاف درخشاں تھانے میں مقدمہ درج کیا گیا تھا. پولیس کا کہنا ہے کہ مجرم ایک شہری کو بلیک میل کرنے میں ملوث ہے. عدالت نے ملزم کے دائمی وارنٹ گرفتاری بھی جاری کیے تھے. حمزہ شہباز وزارت اعلیٰ پر رہیں گے یا نہیں, لاہور ہائی کورٹ نے اہم کیس کی سماعت آج دوپہر تک ملتوی کر دی. عدالت نے دوران سماعت حمزہ شہباز کے وکیل سے مکالمہ کیا. سپریم کورٹ کی تشریح موجودہ حالات میں لاگو ہوگی. ہم تو سپریم کورٹ کا فیصلہ اطلاق ماضی سے سمجھتے ہیں. آپ سپریم کورٹ میں جا کر اس فیصلے پر نظر ثانی کرائیں. سپریم کورٹ کی تشریح موجودہ حالات میں لاگو ہوگی. ہم تو سپریم کورٹ کا فیصلہ اطلاق ماضی سے سمجھتے ہیں. آپ سپریم کورٹ میں جا کر اس فیصلے پر نظر ثانی کرائیں. لاہور ہائی کورٹ کا حمزہ شہباز کے وکیل سے مکالمہ. حمزہ شہباز کے عہدے کے خلاف درخواستوں پر سماعت کل تک ملتوی کر دی. جسٹس صداقت علی خان کی سربراہی میں لارجر بینچ کے روبرو سماعت. جسٹس شاہد جمیل نے نقطہ اٹھایا کہ ڈی سیٹ ہونے والے ارکان کا ریفرنس بھیج دیا گیا. سپریم کورٹ میں معاملہ زیر سماعت تھا. وزیر اعلیٰ کا الیکشن ہوا. اس کے بعد سپریم کورٹ کا فیصلہ آیا. ہم اسے کیسے نظر انداز کر دیں؟ کیا یہ فیصلہ ماضی پر اطلاق کرتا ہے؟ آپ اس پوائنٹ پر معاملت کریں. حمزہ شہباز کے وکیل نے کہا کہ فیصلے کا مستقبل پر اطلاق ہوتا ہے. جسٹس شاہد جمیل نے کہا اگر ہم اس نتیجے پر پہنچتے ہیں کہ اطلاق ماضی سے ہوگا تو فوری احکامات جاری کریں گے. سابق ایڈوکیٹ جنرل احمد اویس نے کہا کہ صدر ریاست کا سربراہ ہے. عدالت عالیہ اس حوالے سے ریمارکس کو کالعدم قرار دے. جسٹس ساجد محمود سیٹھی نے ریمارکس میں کہا جب صدر کو سنا ہی نہیں گیا تو ان کے بارے میں ریمارکس کیسے دے سکتے ہیں؟ اب تو پورے پاکستان کو پتہ چل گیا ہے کہ ہم یہ سوچ کر بیٹھے ہیں کہ سپریم کورٹ کے فیصلے کا ماضی سے اطلاق ہوگا. حمزہ شہباز کے وکیل نے دلائل مکمل کیے تو عدالت نے سماعت کچھ دیر کے لیے ملتوی کر دی. سماعت دوبارہ شروع ہوئی تو پی ٹی آئی کے وکیل امتیاز صدیقی کو روسٹرم پر دلائل کے لیے طلب کیا گیا. امتیاز صدیقی نے کہا کہ تفصیلی تحریری دلائل عدالت میں جمع کروا دیے ہیں. جسٹس صداقت علی نے کہا کہ ہم نے ان کا جائزہ لے لیا ہے. کیس پر مزید سماعت کل دوپہر 12:30 بجے ہوگی. اور یہاں آپ کو بتائیں کہ تھر پارکر میں وڈیرہ گردی کرنے والا ملزم آزاد. پولیس بن گئی مددگار. وڈیرے کے تشدد کا شکار پریزائڈنگ آفیسر ڈاکٹر گھنشام داس نے تھانہ جمن میں محکمہ صحت کے ملازم وڈیرے غلام محمد جنیجو اور 5 نامعلوم افراد کے خلاف مقدمہ درج کرا دیا. مقدمے میں پولنگ اسٹیشن میں مداخلت, ہنگامہ, تشدد اور تذلیل کرنے کی دفعات شامل کی گئی ہیں. پولیس نے ایف آئی آر کی کاپی میڈیا کو دینے سے انکار کر دیا. ذرائع کے مطابق پولیس باثر وڈیرے کو گرفتار کرنے سے گریزاں ہے اور وڈیرہ موقع سے فائدہ اٹھا کر ضلع سے فرار ہو چکا ہے. پریزائڈنگ آفیسر ڈاکٹر گھنشام داس پر تشدد کرنے کے واقعے کے خلاف تھر پارکر کے اسپتالوں میں ڈاکٹرز نے او پی ڈی کا بائیکاٹ کر کے احتجاج کیا. پریزائڈنگ آفیسر کو تھپڑ مارنے کی ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل ہوئی, جس کے بعد الیکشن کمیشن نے نوٹس دیا تھا. کرونا کیسز بڑے ہیں مگر خوفزدہ نہیں ہیں. وزیر صحت عبدالقادر پٹیل نے عوام کو احتیاط کا مشورہ دے دیا. کہا کہ کراچی, مردان اور پشاور میں کرونا کیسز بڑے ہیں. زیادہ سے زیادہ کرونا ٹیسٹ کیے جائیں گے. بوسٹر ڈوز کی مہم شروع کر دی. آپ کو خوفزدہ ہونے کی ضرورت نہیں, لیکن احتیاط کی ضرورت ہے, کیونکہ یہ جو معمولی اضافہ ہے خدا نخواستہ یہ بڑے اضافے میں تبدیل نہ ہو. کلوز گیدرنگز میں, ایئر لائنز
पब्लिक ट्रांसपोर्ट, रेलवे, उसमें मास्क को लाजमी करार दे तक ये है, हमें इसके एहतियाती तदाबीर अपनानी होंगी और अपनाते रहना चाहिए। वो बूस्टर कैंपेन हमारी शुरू हो चुकी है, जो एवरेज 10 लाख योमिया पाकिस्तान में वो लगाई जा रही है। बातें कम काम ज़्यादा पर यकीन रखते हैं। आपने देखा होगा कि पहले ये होता था कि फ़लाँ ने ये चोरी की और वो साबित भी कर देते थे उस पर, लेकिन अदालत से वो बरी हो जाता था। हम इल्ज़ाम बाद में लगाएंगे, पहले सज़ा करवाएंगे। और यहाँ आपको बताएं कि सिंध में बारिश बरसाने वाले सिस्टम की एंट्री, सुपर हाईवे, कोरंगी, डिफेंस और नॉर्थ कराची समेत मुख्तलिफ इलाकों में हल्की बारिश, मौसम खुशगवार हो गया। महकमा मौसमियात की 1 जुलाई से 5 जुलाई तक कराची, हैदराबाद, बदीन और ठट्टा में मूसलाधार बारिश की पेशगोई, अर्बन फ्लडिंग की वार्निंग भी जारी कर दी है। मौसम का अहवाल आपको बताएंगे। कराची के मुख्तलिफ इलाकों में रात गए हल्की बूंदाबांदी का सिलसिला जारी रहा। कोरंगी, औरंगी और गुलशन इकबाल, इसके अलावा डिफेंस और दीगर इलाकों में भी बारिश रिकॉर्ड की गई। और हैदराबाद, बदीन और ठट्टा में आज से ताकतवर सिस्टम दाखिल होगा सिंध में, जिसके बाद मज़ीद बारिशों की भी पेशगोई की गई। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।